सामईन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका भाई मोहम्मद शाहिद इमाम और आप देख रहे हैं मेरा चैनल द अलशिफा ऑफिशियल। ये देखिए एक वीडियो लाया है हरामुद्दहर, एक गुस्ताख किसका कर रहा है। ये देखिए कौन गुस्ताख है। ये खुद गुस्ताखी करने वाला दूसरों को गुस्ताख कहता है और इस कमीने की शक्ल ना अच्छी है ना अकल अच्छी। इसको वीडियो देखिए फिर आगे में इस जाहिल की जरा बातें सुनना भाई। आज लोग हमसे कह रहे थे कि जब बगदाद में बॉम्बिंग हो रही थी तो गौस पाक क्या कर रहे थे। मैंने उनसे पूछा कि जब 360 भूत घर में जा रहे थे अल्लाह क्या कर रहा था। घर तो उसी का है। अल्लाह एक भूत, दो भूत, 100 भूत, 200, 300, 360। बताओ कितना बड़ा जाहिल है ये। फिर आप लोग बोलोगे कि यार हमारे उलमाओं को ऐसे बोलता है, वैसे बोल दिया, ये बोल दिया, वो बोल दिया। देख रहे हो ये किसके साथ किसका कंपेयर कर रहा है। ये देख रहे हो। मैं भड़ुए हो जाओ, सुधर जाओ। सामईन इस भड़ुए की बात सुना होगा आपने। ये भड़ुआ कह क्या रहा है देखिए। एक कादिर की कंपेयर अब्दुल कादिर से कर रहा है। कादिर की कंपेयर जो है अब्दुल कादिर से कर रहा है। यानी अब्दुल कादिर और कादिर यानी कि अब्दुल कादिर को बनाने वाला जो कादिर है उसको दोनों को बराबर कर दिया। अब बताइए ये सवाल कर रहा है कि काबे में 300 भूत जब रखे गए तो अल्लाह क्या कर रहा था। अब इससे बड़ा गुस्ताख, इससे बड़ा कमीना, इससे बड़ा जलील, इससे बड़ा हरामुद्दहर, इससे बड़ा सूअर और कौन हो सकता है। और इस सूअर की डंका बज रही है। क्यों? क्योंकि जाहिल जो है वो डंके ही सुनने वाले हैं। उनको तो कोई बात समझ नहीं आती। डंके में कोई बात समझ में नहीं आती, सिर्फ डम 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 की आवाज आती है। उसी पर जो है शैतान नाचता है। तो जितने जाहिल इनके मानने वाले लोग हैं, जाहिलाट हैं, वो इस सूअर की बात को सुनकर वो डम डम करके, क्योंकि बात समझ में आती नहीं और वो नाचते रहते हैं इसके। खुद आप सुने, समझें। अगर आपको अल्लाह ने अकल दिया है, अल्लाह ने आपको मुसलमान बनाया है, अल्लाह ने आपके दिल में ईमान दिया है और ईमान थोड़ी सी भी अगर जाग रही है, जिंदा है, तो आप खुद बताइए कि ये क्या रहा है कि अब्दुल कादिर को कादिर से जो है ना कंपेयर कर रहा है। क्योंकि कादिर अल्लाह ने अब्दुल कादिर को पैदा किया, बनाया। जो भी अल्लाह ने जो है अब्दुल कादिर को दिया, अब्दुल कादिर को दिया, जितनी भी मतलब उनके इसको दिया, बुजुर्गी दी, इल्म दिया, सब कुछ दिया। देने वाला कौन है? कादिर। कादिर ने दिया अब्दुल कादिर को, यानी अल्लाह ने अब्दुल कादिर को दिया। आज ये जलील जो है और इनके जितने भी हैं, जितने भी ये रजा खानी कमीने हैं, ये बुत परस्त, बुतों को पूजने वाले, कब्रों को पूजने वाले, हराम खाने वाले, कब्र को धोकर पीने वाली, इनकी हालात यही है मेरे भाई। इनकी हालात क्या होगी ये आप देखिए क्या होने वाली। सामाइन ये रजा खानी जो होते हैं ना, ये अल्लाह के भी गुस्ताख हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी गुस्ताख हैं। लेकिन ये अपने महफिलों में सिर्फ आगे जो है टाइटल अल्लाह और अल्लाह के रसूल का लगा देते हैं ताकि इनके ऊपर पब्लिक जो है अंधी बनकर जो इन पर अकीदा कर रही है वो इनको जूते ना मारे। अब बीच बीच में ये दरूद पढ़ देते हैं, सलाम पढ़ देते हैं। ये सिर्फ पब्लिक को धोखा देने के लिए होता है। ये पब्लिक को धोखा देते हैं, पब्लिक समझ नहीं पाती है। लेकिन आप खुद देखें ये क्या कह रहा है कि 300 बुत जब काबा में रखे जा रहे थे तो अल्लाह कहाँ था। नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक। लेकिन इन कमीनों को पूछिए कि अल्लाह किसी का मोहताज नहीं होता। अल्लाह बहुत सी चीज को अपनी हिकमत के साथ देखता है और हिकमत के साथ करता है। अल्लाह को अगर देखना था तो आप देखो, जब अब्राहा उसी काबा के ऊपर में जब हमला करने के लिए आया तो अल्लाह ने क्या करवाया था। ये नहीं बताया किसी को इस कमीने ने कि अल्लाह ने अबाबील से काबे की हिफाजत करवाई। अल्लाह जो है, अल्लाह को खुद आने की जरूरत नहीं होती। अल्लाह को आने की जरूरत नहीं होती। अल्लाह वक्त देखता है। अल्लाह देखता है कि कब किसको कैसे कहाँ क्या करना है। लेकिन इन रजा खानियों को, इन कब्र पुजारियों को, इन कुत्तों को तो और कुछ है नहीं। इनके यहाँ पीर सबसे बड़े, अल्लाह से भी बड़ा पीर, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी बड़ा पीर। और एक जगह तो हमने ये सुना, ये एक आदमी कह रहा था, एक इनका पीर कह रहा था, कुत्ता जलील सुअर के मूसा अलैहिस्सलाम जो करामत दिखा रहे थे या जो कर रहे थे, जो लाठी चला के सब कर रहे थे, उसमें करामत असल किसका था? ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह का। नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक। कहाँ जो है मूसा अलैहिस्सलाम, कहाँ ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह। बताओ ये तौहीन तो तौहीन है। अब बताओ इसके लफ्ज पे इसको क्या कहा जाए।
اس سے بڑا کمینہ، اس سے بڑا کتا اور کون ہو سکتا ہے کہ جو ایسی باتیں کرے؟ ان کے یہاں کچھ نہیں میرے بھائی، صرف پیر کرنا ہے اور کھیر کھانا ہے، بریانی کھانا ہے، کٹوا ملیدہ کھانا ہے، سمجھا؟ اور قبر کو دھو کر پینا ہے، قبر کی مٹی چاٹنا ہے، قبر کو سجدہ کرنا ہے۔ مسجد میں سجدہ تو کرنا نہیں ہے بس، اور یہ کہنا ہے کہ پیر صاحب کے دامن پکڑ لو، پیر صاحب کے جو ہے مرید ہو جاؤ، جنت میں چلے جاؤ گے، باقی کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آج نمازیوں کی تعداد گھر سے ختم کیوں ہوئی؟ ان رضا خانیوں کی وجہ سے، ان کتوں کی وجہ سے۔ ان کے جب یہ میلاد کرنے جا رہے ہیں تو میلاد میں کیا کریں گے؟ بس یہی تفرقہ والی باتیں، ہدایت والی باتیں نہیں کریں گے، دین والی باتیں نہیں کریں گے، اللہ اور رسول کی باتیں نہیں کریں گے، نام آگے ٹائٹل لگا دیں گے اللہ اور رسول کی، اور ساری باتیں کریں گے پیر کی، اور ساری باتیں کریں گی نفرت کی، خلافت کی، دور رہنے کی۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر لوگ جماعت سے لگ گئے، جماعت میں چلے گئے، جماعت والوں سے مل لیا، تو ان کے سارے دکان تو بند ہوں گے، ان کو جو پیشاب ملتا ہے نہ پینے کے لیے وہ بھی نہیں ملے گا۔ کتے ایسے، یہ کتے حرام خور لوگ ہوتے ہیں میرے بھائی، ایسے لوگوں سے بچیے، دعوت و تبلیغ سے جڑیے، دعوت و تبلیغ میں جائیے اور دین کو سمجھیے، قرآن کو سمجھیے، حدیث کو سمجھیے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلنا سیکھیے، اللہ سے ہونے کا یقین رکھیے میرے بھائی۔ اللہ اور اللہ کے رسول، یہی ہم نے کلمہ پڑھا ہے، نہ کہ کسی پیروں کا کلمہ پڑھا ہے۔ اللہ نے دنیا میں انسان کو اپنی دعوت کے لیے بھیجا ہے، اپنی دعوت دینے کے لیے کہ میری وحدانیت کو پھیلاؤ۔ جتنے بھی نبی آئے نا وہ اللہ کی بات بتایا لوگوں کو، اللہ کی بات بتایا، نہ کہ وہ پچھلے جو ہے کسی اور بھی پیر فقیر کی بات بتائی میرے بھائی۔ اور آج کی یہ رضا خانی کس کی تبلیغ کر رہے ہیں؟ پیروں کی تبلیغ کر رہے ہیں، جھوٹی کہانی بتا کیا، ایسی جھوٹی کہانی جو آپ اور ہم سب حیران ہو جائیں گے۔ لیکن جو رضا خانی، جو بت پرست ہیں، جو حرام خور ہیں، حرام کے کھانے والے، ان کے دلوں پہ تاثر ہونے والا ہے نہیں، کیونکہ اللہ رب العزت نے کہا کہ حرام کا لقمہ جب ایک جاتا ہے تو 40 دن تک کی اس کے اوپر میں کوئی نیک بات، اچھی بات اثر نہیں ہوتی۔ یہ تو پوری زندگی صبح شام حرام ہی کھا رہے ہیں، یہ کتوں پر اثر کہاں سے ہونے والی، اور ان کے چاہنے والوں پر اثر کہاں سے ہونے والی ہے میرے بھائی؟ ابھی بھی وقت ہے، توبہ کرو، توبہ کر کے آؤ لوٹ کر۔ دعوت و تبلیغ میں یہ نہیں منع کیا جاتا کہ تم قبر پہ نہیں جاؤ گے، تم فاتحہ نہیں کرو گے، تم درود نہیں پڑھو گے، سلام نہیں پڑھو گے۔ اس سے جس نے بھی انکار کیا، سلام سے جس نے انکار کیا، درود سے جس نے انکار کیا، فاتحہ سے جس نے انکار کیا، قبر کے اوپر جا کر قبر کی زیارت کرنے سے انکار کیا، میرے بھائی وہ سب لوگ مسلمان نہیں ہو سکتے۔ لیکن ان کا طریقہ جو ہے پیسہ کمانے کا ہے، لوگوں کو شرکوں میں مبتلا کر کے، لوگوں کو کفر کے راستے پر چلا کے پیسہ کمانے کا ان کا دھندا ہے۔ اور دعوت و تبلیغ والے جو ہوتے ہیں اور دیوبند والے جو ہوتے ہیں میرے بھائی، ان چیزوں سے بچا کر صحیح راستے پہ چلاتے ہیں، کام یہی ہوتا ہے، لیکن صحیح راستے پر صحیح طریقے سے کرواتے ہیں تو کامیاب ہو جاؤ گے۔ اگر ان باتوں کو مان لو گے تو دعوت و تبلیغ پہ آؤ، دین کو سیکھو، سمجھو، اور ان کتوں سے اپنی جان چھڑاؤ، اور نہیں تو نہ دنیا ہی کے رہو گے، نہ دین کے رہو گے، نہ یہاں کے رہو گے، نہ وہاں کے رہو گے، تباہ اور برباد ہو جاؤ گے میرے بھائی۔ توبہ کرو اور اللہ کو حاضر ناظر ماننے والے بن جاؤ، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے کے نیچے آ جاؤ۔ بس اس کے آگے اور میں کیا کہوں؟ خود آپ پڑھے لکھے لوگ ہوں گے، سمجھدار لوگ ہوں گے سننے والے، اور جو سمجھدار نہیں ہیں، جو بددین ہیں، جو ان کتوں کی بات ماننے والے ہوں تو خیر کبھی سنیں گے نہیں، وہ گالیاں ہی دیں گے اس میں۔ ٹھیک ہے، وآخر دعوانا والحمدللہ رب العالمین۔